बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ज़ियाउल हसन फॉरेक्स ट्रेनिंग कोर्स की एक और ट्रेनिंग वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हम forex-guru.pk के प्लेटफॉर्म से फॉरेक्स ट्रेडर्स की बेहतरीन रहनुमाई के लिए एक बहुत ही इन डेप्थ फ्री फॉरेक्स ट्रेनिंग कोर्स पब्लिश कर रहे हैं, और ये कोर्स तकरीबन 400 वीडियोज़ से ज़्यादा या 400 घंटों से ज़्यादा के ऊपर मुश्तमिल होगा। इसकी वीडियोस लगातार हम पब्लिश किए जा रहे हैं, और इस पब्लिशिंग के दौरान हमें आपके फीडबैक ने बहुत ज़्यादा मुतासर किया है। माशाल्लाह बहुत लोग ऐसे हैं जो हमारी इन फ्री वीडियो से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छे प्रॉफिट्स गेन कर रहे हैं। हमारे इस कोर्स का मकसद, इस सारी मेहनत का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों की रहनुमाई है, ताकि वो लोग जो फॉरेक्स मार्केट के अंदर पैसे दे के ट्रेनिंग्स हासिल नहीं कर सकते, वो एक प्लेटफॉर्म से बाकायदा फ्री ट्रेनिंग हासिल करके अपने आप को इस काबिल बना लें कि वो फॉरेक्स मार्केट के अंदर बग़ैर पैसों की ट्रेनिंग हासिल करके ख़ुद कुछ काम कर सकें, अपने पैरों पे ख़ुद खड़ा हो सकें। फॉरेक्स मार्केट एक नहायत ही लाजवाब बिज़नेस है। इस मार्केट के अंदर आप जितने ज़्यादा अच्छे तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करेंगे, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितनी ज़्यादा आपके पास नॉलेज होगी, उतना ही इसमें से आप ज़्यादा और बेहतर कमा सकेंगे। इसी मकसद के लिए हम लगातार आपकी खिदमत में ये पूरे का पूरा वीडियो कोर्स पब्लिश कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये कंप्लीट हो जाएगा। आज इस वीडियो को बनाने का मकसद, हम एक नया सेक्शन इस कोर्स के अंदर ऐड कर रहे हैं, जो कि पहले हमारा प्लान नहीं था इस सेक्शन को ऐड करने के हवाले से, लेकिन अब वक्त के हालात के मुताबिक हमें ये ज़रूरत महसूस हुई है कि हमें ये सेक्शन भी ऐड करना चाहिए। और ये सेक्शन है हमारा कस्टम इंडिकेटर्स और पेड इंडिकेटर्स के हवाले से। आज इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के टाइम पे मुझे तकरीबन कोई 12-13 साल हो चुके हैं फॉरेक्स मार्केट के अंदर ख़ुद काम करते हुए और लोगों को ट्रेनिंग्स और सर्विसेज प्रोवाइड करते हुए। और इस सारे दौरानिए के अंदर हमने बेशुमार कस्टम इंडिकेटर्स को इस्तेमाल किया है। अगर लाखों नहीं तो हज़ारों के हिसाब से हमने इंडिकेटर्स को यूज़ किया है। उनमें से अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। बुरे से मुराद ये नहीं है कि वो काम नहीं करते। बुरे से मुराद ऐसे इंडिकेटर्स को हम बुरा इंडिकेटर कहते हैं जो रीपेंटिंग इंडिकेटर होते हैं। रीपेंटिंग इंडिकेटर के हवाले से भी अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह मैं आपको गाइड करूंगा कि रीपेंटिंग इंडिकेटर हम किसको कहते हैं। बहरहाल फॉरेक्स मार्केट में हमारी एक बहुत बदकिस्मती है कि बेशुमार लोग ऐसे हैं मार्केट के अंदर जो इंटरनेट से फ्री इंडिकेटर्स को डाउनलोड करते हैं और उन इंडिकेटर्स को ऐसे लोगों को काफ़ी महंगा करके बेच देते हैं जिनको उन इंडिकेटर्स के बारे में मालूमात नहीं होती। वो लोग इंटरनेट से फ्री डाउनलोड करने के बाद दूसरे अपने दोस्तों को, अहबाब को, फॉरेक्स ट्रेडर्स को उन इंडिकेटर्स की खूबियों के बारे में बताते हैं, और कुछ इस तरह से बढ़ा चढ़ा के बताते हैं कि बंदा मजबूर हो जाता है कि ये इंडिकेटर उसने लेना ही लेना है। पता नहीं इस इंडिकेटर के अंदर क्या ऐसी खूबी है जो उसको फौरी तौर पे कामयाबी की तरफ लेके चली जाएगी। और इसी चक्कर में वो हजरात जो कि फॉरेक्स में लोगों की इन मजबूरियों का फ़ायदा उठाते हैं, वो इंटरनेट से फ्री इंडिकेटर्स को डाउनलोड करके उन्हीं इंडिकेटर्स को आगे लोगों को सैकड़ों डॉलर्स के अंदर फ़रोख्त कर देते हैं। ये बदकिस्मती भी है हमारी फॉरेक्स ट्रेडर्स की कि हमें ऐसी सोर्सेज अवेलेबल नहीं है कि जहाँ से हम फ्री में ये सारी इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकें, ये सारे इंडिकेटर्स हम फ्री में हासिल कर सकें। बहरहाल इस सेक्शन का जो हमारा मकसद है वो यही है कि हम इंशाल्लाह आप लोगों के लिए ऐसा एक प्लेटफॉर्म लेके आ रहे हैं जहाँ पे आपको ना सिर्फ हम ये कस्टम और पेड इंडिकेटर्स प्रोवाइड भी करेंगे, बल्कि उसके साथ साथ आप लोगों को इसकी बाकायदा प्रॉपर ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करेंगे। इतने सालों के सफ़र के दौरान हमें बहुत सारे दोस्त ऐसे मिले जो कि इंटरनेट से वाकई जो पेड इंडिकेटर्स हैं उनको परचेज़ करते रहे हैं। उनमें से कुछ इंडिकेटर्स ने कुछ काम किया और कुछ इंडिकेटर्स ज़ाया भी गए, बेकार भी गए। लगाया हुआ पैसा लोगों का उनको उससे फ़ायदा हासिल नहीं हो सका। बहरहाल हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे दोस्त अहबाब, फेलो ट्रेडर्स वक्तन फ़वक्तन हमें बहुत सारे पेड और कस्टम इंडिकेटर्स रिव्यू के लिए भेजते रहते हैं कि ये इंडिकेटर उन्होंने कहीं से हासिल किया है, फ्री में या पेड है। तो इसके बारे में हम अपना एनालिसिस करके उनको बताएं कि ये इंडिकेटर कैसा है, फॉरेक्स मार्केट के अंदर काम करने के हवाले से इसके रिज़ल्ट्स कैसी हैं। तो हमारे पास इस तरह भी और ख़ुद हमारे अपने
ریسرچ کے اندر بھی بے شمار انڈیکیٹرز ایسے موجود ہیں جن کو ہم نے یوز کیا ہے ان سالوں کے دوران، جن میں سے ہم نے خود کچھ پرچیز بھی کیے اور خود کچھ فری میں ڈاؤن لوڈ بھی کیے. جیسے میں نے کہا کہ وہ تقریباً ان کی تعداد ہزاروں کے اندر ہے. اور اس ویڈیو سیکشن کے اندر انشاءاللہ ہم آپ کو ان بہت سارے انڈیکیٹرز کی ریویوز دیں گے. ان انڈیکیٹرز کے حوالے سے آپ کو گائیڈ کریں گے کہ وہ کیسے کام کرتی ہیں، کیسے ان کو سمجھا جاتا ہے، کیسے آپ کو انالیسس کرنے میں وہ ہیلپ کرتے ہیں. اور یہی نہیں کہ ہم ان انڈیکیٹرز کے بارے میں بتائیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہماری ویب سائٹ forexguru.pk سے آپ ان انڈیکیٹرز کو فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے. جیسے میں نے بتایا ان میں فری انڈیکیٹرز بھی ہوں گے اور بہت مہنگے پیڈ انڈیکیٹرز بھی ہوں گے. یہ سارا کچھ ہم اس پلیٹ فارم سے آپ کو فری میں پرووائڈ کریں گے. صرف ہماری ویب سائٹ پہ آپ ویڈیو جہاں پہ دیکھیں گے اس انڈیکیٹر کے حوالے سے، اسی ویڈیو کے ساتھ ہی اس انڈیکیٹر کے ڈاؤن لوڈ کا بٹن آپ کو اویلیبل ہوگا اور وہاں سے آپ اس انڈیکیٹر کو ڈاؤن لوڈ کر کے یوز کر سکیں گے. میں پچھلے بہت سالوں سے کچھ انٹرنیشنل کمپنیز کے لیے اسٹریٹجی ڈیولپمنٹ ٹیم کے اندر بھی کام کر چکا ہوں اور ابھی بھی کر رہا ہوں. اور اس دوران ہم نے بے شمار انڈیکیٹرز کو ڈیولپ ہوتے بھی دیکھا اور بے شمار انڈیکیٹرز کے ساتھ ہم نے اسٹریٹجیز کو بھی ڈیولپ کیا. نارملی پروسیس یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کسی اسٹریٹجی کو ڈیولپ کیا جاتا ہے، کسی انڈیکیٹر کو ڈیولپ کیا جاتا ہے، تو تقریباً کوئی 4 سے 6 مہینے کا ایک پیریڈ ہوتا ہے جس کے اندر ہم ان انڈیکیٹرز کو، ان اسٹریٹجیز کو ٹیسٹ کرتے ہیں اور ٹیسٹنگ پاس ہونے کے بعد ہی ان انڈیکیٹرز کو ہم فائنلائز کرتے ہوئے کسی اسٹریٹجی کا حصہ بناتے ہیں. لیکن یہ ویڈیو سیریز جو ہم پبلش کر رہے ہیں، اس میں جو انڈیکیٹرز ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے، اس کی اس طرح سے ان ڈیپتھ ٹیسٹنگ نہیں ہوئی. ہمارے پاس انڈیکیٹرز جو آتے ہیں، جو ہمیں دوست بھیجتے ہیں یا ہم خود کہیں سے دیکھتے ہیں، ان کو ہم ٹیسٹ کرتے ہیں، لیکن ان کی اتنی ان ڈیپتھ ٹیسٹنگ نہیں ہوتی. ان کی ٹیسٹنگ بعض اوقات چند دن یا چند ہفتوں کی ہوتی ہے. تو ہم اس پورے ویڈیو کورس کے اندر آپ کو جو انڈیکیٹرز پرووائڈ کریں گے، ان کی اتنی ان ڈیپتھ چونکہ ٹیسٹنگ نہیں ہے، اس لیے ہم یہ ریکمینڈ کریں گے کہ آپ ان انڈیکیٹرز کو کم از کم 1 مہینہ پہلے ڈیمو اکاؤنٹس کے اوپر ضرور ٹیسٹ کریں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ وہ کس طرح سے کام کرتے ہیں اور کس طرح سے ان انڈیکیٹر سے آپ اچھے رزلٹس حاصل کر سکتے ہیں. تبھی جا کے آپ ان انڈیکیٹرز کے اوپر پوری طرح سے بھروسہ کرتے ہوئے اپنی ٹریڈنگ کے اندر ان کو شامل کر سکیں گے. میں پوری امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سیکشن کے اندر آپ کو وہ چیزیں دیکھنے کو ملیں گی جو شاید آپ نے اس سے پہلے صرف اور صرف پیڈ ویب سائٹس کے اوپر دیکھی ہوں گی، اور ہم انشاءاللہ وہ ساری کی ساری فری چیزیں آپ کو یہاں پہ پرووائڈ کریں گے. یہ سارا کورس ہماری ویب سائٹ forexguru.pk کے اوپر پبلش ہو رہا ہے، اور یہ ساری سروسز ہماری ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز پاکستان کے پلیٹ فارم سے پرووائڈ کی جا رہی ہیں. اور کسی بھی قسم کی معلومات حاصل کرنے کے لیے، کسی بھی چیز کے بارے میں اگر کنفیوژن ہو، اس کے بارے میں پوچھنے کے لیے آپ جب مرضی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کے اوپر ہمارے کانٹیکٹ نمبرز، ہماری ای میل ایڈریسز، ہمارے اسکائپ آئی ڈی، سارا کچھ پرووائڈ کیا ہوا ہے. جب چاہیں آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو ہر طرح کی رہنمائی مہیا کریں. انشاءاللہ اس ویڈیو سیکشن کے اندر آپ سے وقتاً فوقتاً ملاقات ہوتی رہے گی. ان انڈیکیٹرز کو یوز کریں. ان انڈیکیٹرز کو سب سے پہلے جیسے میں نے کہا ڈیمو ٹیسٹنگ کریں. اس کے بعد اگر آپ کو ان انڈیکیٹرز سے اچھا رزلٹ ملے تو ان سے لائیو ٹریڈنگ بھی کریں. ان انڈیکیٹرز کے بارے میں اپنے ریویوز اور اپنے کمنٹس کے بارے میں ضرور آگاہ کریں. آپ کی بتائی ہوئی باتیں، آپ کے کمنٹس دوسرے فائلر ٹریڈرز کو ان انڈیکیٹرز کو استعمال کرنے میں مزید ہیلپ فل ثابت ہوں گے. انشاءاللہ آپ سے پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے ڈاکٹر ضیاء الحسن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.